बेवकूफ़ पाकिस्तान में मिलेंगे, इंडिया में मिलेंगे, दुनिया के अंदर मिलेंगे जो इससे रूगर्दानी करेंगे। यानी इनको कैसा इनका दिमाग फिरा है। आज मुझे किसी ने एक खबर आ गई, दूसरी खबर लोगों ने बता दिया कि वो ये नहीं है, आप समझ गए, अपने बंदे को, मौलवी को खुद मारा, पकड़े गए, हमारी इंतजामिया ने पकड़ लिया, शाबाश चलो शुक्रिया, हालांकि तुमसे तवक्को नहीं थी, इस तरह तुमसे ये तवक्को नहीं थी, लेकिन शुक्र है इंतजामिया ने पकड़ लिया। कत्ल भी अपने मौलवी को खुद किया, दूसरे लोगों को पकड़े, चंद और लोगों को भी मारा, और यह था कि दूसरों ने मशहूर कर दिया कि जी हमारे शिया ने अली के साथ जुल्म, और खुद शुक्र है इंतजामिया ने पकड़ लिया, खुद अपने बंदे ने मारा, खुद मारा। और खैबर पख्तून में जो ज़खायर है सोने के, पहाड़ों से सोना निकले, क्रोमाइट निकले, पत्थर निकले, बलोचिस्तान से पत्थर निकले, क्रोमाइट किस्म किस्म के, इसलिए बलोचों को, पठानों को और सिंधियों को, पंजाबियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए तालिबान बना लिए। कोई तालिबान मालिबान नहीं है, ये इनके अपने हैं, ये सारे एजेंसियों के अपने करतूत है, कोई तालिबान नहीं है, समझे। अब कोशिश हो गई, अमेरिका काला हो गया उसका मुंह, रूस का मुंह काला हो गया, सुपर ताकतें। अब यहाँ जो मुर्तद लोग हैं जैसे कि कादियानी, जो हमारी बड़ी असामियों पर है, उनकी कोशिश है कि पाकिस्तान को और अफगानिस्तान को लड़ाए। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हिंदू था, यहूदी था, उसको छोड़ करके अब हमारा सबसे बड़ा दुश्मन, आजकल हमारे एजेंसियों में सबसे बड़ा दुश्मन हमारा अफगानिस्तान है, दूसरे नंबर पर अल्लाह का भला करे इंडिया है, तीसरे नंबर पर ईरान है। और जो सबसे पहला ईरान हमारा दुश्मन है, इंडिया बाद में है, यहूदी पहले, ईरान दूसरे, इंडिया तीसरे, अफगानिस्तान खुदा की कसम ना आपका दुश्मन था ना है। लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह, चूंकि अमेरिका हार गया, रूस हार गया, सुपर ताकतें हार गई, हारने के बाद वो अपना बदला तो नहीं लेंगे, ज़्यादा कोशिश हो रही कि अफगानिस्तान के साथ आपको लड़ाए। खुदा न करे, हम तो छोटे लोग हैं, हमारी क्या हैसियत है, खुदा न करे, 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 खुदा, ये हिंदू नहीं है। अगर तुमने अफगानिस्तान से सोचा लड़ने का, अल्लाह की कसम तुम्हारे जैसे कायनात में रुस्वा कोई नहीं होगा। वो मजहब पे लड़ेंगे, वो इसको ईमान समझ करके लड़ेंगे, तुम्हारे अपने पाकिस्तानियों के साथ दे करके तुम्हें जूते मारेंगे। होश से काम ले लो, अकलमंदी से काम ले लो, दानिशमंदी से काम ले लो, बेअकल न बनो, और गैर मुस्लिमों के, शियों के और कादियानियों के इनके हाथ पे न खेलो। खुद उनका, मैंने अर्ज किया कि आज भी देख लो ना, खुद अपने मौलवी को कत्ल करके फिर बता रहे हैं कि जी अल्लाह का भला करे, उधर से फिर जुलूस निकाल रहे हमारे मौलवी को सुन्नियों ने कत्ल। सुन्नी ने कहाँ कत्ल? कत्ल तो तुम्हारे बंदे खुद, इंतजामिया को अल्लाह जज़ा खैर, इंतजामिया ने पकड़ लिया। मुर्दार, मुर्दार की यही पहचान है, इसलिए नाराज नहीं होना। ये देखें ना, आप लोग भी बहुत बैठे हुए हैं, अभी आप चले जाओ, अगले जुमे को चले जाओ, अगले जुमे को फिर आ जाना, मुझे बता देना अंग्रेजी में गैरत को क्या कहते हैं। इंशाल्लाह तुम मरोगे, मैं भी, तो चूंकि मैं 30 साल से ये प्रैक्टिस कर रहा हूं, कम से कम 30-35 साल से मैं भी मुल्क बैरून मुल्क घूम रहा हूं और लोगों से पूछ रहा हूं कि अंग्रेजी में गैरत को क्या कहते हैं, तो किसी के पास कोई लफ्ज ही नहीं, अंग्रेज है ही बेगैरत, तो गैरत का लफ्ज कहां से आएगा। मंजूर पैदा हो गया तो वालिदैन ने नाम मंजूर रखा, बेटा मेरा पैदा हो गया तो फिर उसका नाम मैंने तकी रखा, दूसरा पैदा हो गया तो शफी रखा, फिर हो गया एमन रखा, तो बच्चे होंगे, ये हो गई चीज तो मेरे पास, हमारे मुल्क में तो हम इसको टोपी कहेंगे, और ये जिस मुल्क में है तो फिर उसको कुरान कहेंगे, और अंग्रेज पास गैरत ही नहीं है तो गैरत का लफ्ज कहां से आएगा। ये कानून चल रहा है आपके यहाँ, इसलिए सुन लो, वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहिम, ये इब्राहिम का दीन है जो अबुल अनबिया है, 4000 4,000 अनबिया का अब्बा है, ये उसका मजहब है, यही उसका दीन है। मेरे नबी फरमाते अना अला मिल्लत अभी इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दीन पर हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और प्यारे मोहम्मद का दीन एक ही, अनबिया का दीन एक होता है, अकायद, नजरियात, ईमानियात सब एक होते हैं, चंद फर्ई मसाइल के अंदर थोड़ा सा इख्तिलाफ हो जाए, वरना यह है कि उसूल कुल्लिया वो है जो मेरे अब्बा ने इब्राहिम ने बता दिया। और सुन लो, इसको आम कर लो, सुन लो, वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहिम, ये मिल्लत इब्राहिमी है, ये मिल्लत मोहम्मदी है, जो इससे रूगर्दानी करेगा कोई अकलमंद नहीं, इल्ला मन सफिया नफ्सु, परले दर्जे का बेवकूफ होगा। इसलिए सुन लो, सिवाय तबलीगी जमात के, सिवाय अल्लाह का वाले उलमा के, सिवाय हाफिजों के, कारियों के, उलमा के, सिवाय दीनदार तबके के, जो जिनके ज़माने इख्तिदार जिनके हाथ में है, पहले भी कह रहा था, अब भी कह रहा हूं, आइंदा इनसे बड़ा बेवकूफ दुनिया में कोई भी नहीं है। फजलुर रहमान कहे या न कहे, मैं तो कहता हूं, ये कुरान कह रहा है। वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहिम, मिल्लत इब्राहिमी से, मिल्लत मोहम्मदी से कौन रूगर्दानी करेगा? नहीं, कोई अकलमंदी से रूगर्दानी नहीं करेगा। रूगर्दानी करेगा मन सफिया नफ्सहु, परले दर्जे का अहमक सफी होगा, बेवकूफ होगा। तू कह दे अपने आप को अकलमंद, टाई भी लगा ले, तू पतलून भी पहन ले, तू नंगा सर भी हो जा, और तेरे पास सर्टिफिकेट अमेरिका की भी हो कि जी अकलमंद है, तो मैं थूकूंगा तुझ पे, तू अकलमंद नहीं, अकलमंद मैं हूं कि मेरे सीने के अंदर ये मौजूद है, अकलमंद मैं हूं।
بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، یہ اہل علم کے سینوں میں ہوتا ہے۔ اگر مولوی کا سینہ اس سے خالی ہے وہ کہہ دے، آپ اشتہاروں میں کہہ دیں، نیٹ پر بھی آپ دے دیں، اخباروں میں بھی دے دیں کہ یہ مولوی دا غٹ عالم دا غٹ عالم دا غٹ بے غیرت دا، لیکن غٹ عالم نہیں ہے، غٹ بے وقوف قسم کا ہوگا۔ بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، اہل علم کے سینوں میں یہ ہوتا ہے۔ اہل علم وہی ہوتا ہے کہ جن کے سینوں میں ہوتا ہے۔ یہ علماء ہے، یہ حفاظ ہے، یہ قراء ہے، یہ تبلیغی، یہ دیندار، یہ تہجد گزار، یہ نبی کے دامن کو پکڑنے والے، یہ دین کو پکڑنے والے یہی لوگ ہیں۔ یہ نبوت کا نصاب ہے اور اسی پر انبیاء گزرے ہیں کہ اللہ کے لیے فرماتے کہ وَوَصَّىٰ بِهَا ابراہیم بنی ہے، ابراہیم بھی انہی اصولوں کے پابند اپنے اولاد کو وصیت ہوا۔ یعقوب، ان کا پوتا یعقوب علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، سب کے سب اس دنیا سے جا بھی رہے ہیں تو کہتے ہیں اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، میں تو جا رہا ہوں، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے اور کس مذہب پر چلو گے اور کن کی پیروی کرو گے؟ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا ونحن له مسلمون۔ ابا، جو تیرے ابا اور تیرے دادا، تیرا ابا اسحاق اور تیرے دادا ابراہیم کا جو دین انبیاء کے، ہم اسی پر چلیں گے۔ ہم بے وقوف نہیں ہیں، ہم آپ کی اولاد ہے۔ بے وقوف پاکستان میں ملیں گے، انڈیا میں ملیں گے، دنیا کے اندر ملیں گے جو اس سے روگردانی کریں گے۔ یعنی ان کو کیسا ان کا دماغ پھیرایا۔ آج مجھے کسی نے ایک خبر آگے دوسری خبر لوگوں نے بتا دیا کہ وہ یہ نہیں ہے، آپ سمجھ گئے، اپنے بندے کو مولوی کو خود مارا، پکڑے گئے، ہماری انتظامیہ نے پکڑ لیا، شاباش چلو شکریہ، حالانکہ تم سے توقع نہیں تھی، اس طرح تم سے یہ توقع نہیں تھی، لیکن شکر ہے انتظامیہ نے پکڑ لیا۔ قتل بھی اپنے مولوی کو خود کیا، دوسرے لوگوں کو پکڑے، چند اور لوگوں کو بھی مارا، اور یہ تھا کہ دوسروں نے مشہور کر دیا کہ جی ہمارے شیعان علی کے ساتھ ظلم، اور خود شکر ہے انتظامیہ نے پکڑ لیا، خود اپنے بندے نے مارا، خود مارا۔ اور خیبر پختون میں جو ذخائر ہے سونے کے، پہاڑوں سے سونا نکلے، کرومائٹ نکلے، پتھر نکلے، بلوچستان سے پتھر نکلے، کرومائٹ قسم قسم کے، اس لیے بلوچوں کو، پٹھانوں کو اور سندھیوں کو، پنجابیوں کو بے وقوف بنانے کے لیے طالبان بنا لے۔ کوئی طالبان مالیبان نہیں ہے، یہ ان کے اپنے ہیں، یہ سارے ایجنسیوں کے اپنے کرتوت ہے، کوئی طالبان نہیں ہے، سمجھے؟ اب کوشش ہو گئی، امریکہ کالا ہو گیا اس کا منہ، روس کا منہ کالا ہو گیا، سپر طاقتیں۔ اب یہاں جو مرتد لوگ ہیں جیسے کہ قادیانی، جو ہماری بڑی اسامیوں پر ہے، ان کی کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو اور افغانستان کو لڑائے۔ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہندو تھا، یہودی تھا، اس کو چھوڑ کر کے اب ہمارا سب سے بڑا دشمن، آج کل ہمارے ایجنسیوں میں سب سے بڑا دشمن ہمارا افغانستان ہے، دوسرے نمبر پر اللہ کا بھلا کرے انڈیا ہے، تیسرے نمبر پر ایران ہے۔ اور جو سب سے پہلا ایران ہمارا دشمن ہے، انڈیا بعد میں ہے، یہودی پہلے، ایران دوسرے، انڈیا تیسرے، افغانستان خدا کی قسم نہ آپ کا دشمن تھا نہ ہے، لیکن کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح، چونکہ امریکہ ہار گیا، روس ہار گیا، سپر طاقتیں ہار گئی، ہارنے کے بعد وہ اپنا بدلہ تو نہیں لیں گے، لہٰذا کوشش ہو رہی کہ افغانستان کے ساتھ آپ کو لڑائے۔ خدا نہ کرے، ہم تو چھوٹے لوگ ہیں، ہماری کیا حیثیت ہے، خدا نہ کرے، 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 خدا، یہ ہندو نہیں ہے۔ اگر تم نے افغانستان سے سوچا لڑنے کا، اللہ کی قسم تمہارے جیسے کائنات میں رسوا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ مذہب پہ لڑیں گے، وہ اس کو ایمان سمجھ کر کے لڑیں گے، تمہارے اپنے پاکستانیوں کے ساتھ دے کر کے تمہیں جوتے ماریں گے۔ ہوش سے کام لے لو، عقل مندی سے کام لے لو، دانش مندی سے کام لے لو، بے عقل نہ بنو، اور غیر مسلموں کے، شیعوں کے اور قادیانیوں کے ان کے ہاتھ پہ نہ کھیلو۔